अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज तलबा और तालिबात, आइए तर्जुमा और तरकीब सीखें के दूसरे सबक में आप लोगों का इस्तकबाल है। पिछले सबक में हमने इसमें जुमले इस्मिया का तर्जुमा और तरकीब देखा था और यहाँ हम आगे बढ़ते हैं और जुमले फेलिया की देखेंगे। बुनियादी तौर पर जुमले फेलिया की तरकीब करने में हम फोकस करेंगे कि जुमले फेलिया के जो उनसुर की हमको तरकीब करनी है उसको हम अच्छे से समझें, और बाकी जो इजाफी बातें हैं जिनकी तरकीब का मौजू आगे आने वाला है उनको बस सरसरी तौर पर समझेंगे कि भाई ये अगर आ जाएं तो फिलहाल आप ये कह लें और बाद में क्या कहना है हम उसको बाज़ाब्ता सीखेंगे। इस बात को जहन में रखना कि मेरा फोकस होगा कि फेल या जुमले फेलिया की निशानदेही हो और उसकी मोटी बातें फेल फाइल मफूल के बारे में आपको बताऊं, और जो इजाफी बातें हैं अभी मैं नहीं बताऊंगा और बाज़ाब्ता जब उसका मौजू आएगा उस वक्त बताऊंगा। साथ में तर्जुमे में भी मैं उसी की रियायत करूंगा कि जो अहम बातें हैं जो इस सबक के ताल्लुक से बातें हैं उनके तर्जुमे की तरतीब बताऊंगा, और बाकी जो इजाफी बातें हैं इंशाल्लाह हम उसको आगे देखेंगे। ठीक है, चलें शुरू करते हैं। एक सेकेंड। चलिए, पहली मिसाल बिल्कुल बेसिक जो आमतौर पर हमारी किताबों में होती हैं, ज़रबा ज़ैदुन अमरन। ज़रबा ज़ैदुन अमरन में ये आपका फेल हो गया। फेल की अलामतें क्या हैं आप देख लें। ज़ैदुन ये आपका फाइल हो गया, अमरन ये आपका मफ़ऊल बिही हो गया। थोड़ा गौर से देखना, शुरू की मिसालें तफसीलात ज़्यादा होंगी। ज़रबा फेल हो गया, ज़ैदुन फाइल हो गया, अमरन मफ़ऊल बिही हो गया। ये फाइल क्यों है, इसके ऊपर पेश है। ये मफ़ऊल बिही क्यों है, इस पर ज़बर है। आपने जाना था आसन नहव दुवम और आसन नहव अव्वल में दोनों असबाब मैंने रिकॉर्ड किए हैं, आप देख सकते हैं कि फाइल हमेशा फेल के बाद होगा। फाइल हमेशा फेल के बाद होगा। फाइल हमेशा फेल के बाद होगा। तो ये बात हमेशा जहन नशीन रखना, ठीक है। और फाइल मरफू होता है और मफुल भी जो है जबर के साथ होता है। अब पहली चीज आती है इसका तर्जुमा कैसे करेंगे। इसका तर्जुमा कैसे करेंगे, ठीक है। तो तर्जुमा करने में हमेशा एक बात याद रखना कि उर्दू जबान में फाइल का तर्जुमा पहले होगा, मफूल बिही का तर्जुमा सेकंड नंबर पर होगा और फेल का तर्जुमा थर्ड नंबर पर होगा। तो अब तर्जुमा क्या हो गया यहां पर, जैद ने अम्र को मारा। जैद ने अम्र को मारा। ज़रबा ज़ैदुन अमरन। तो जहन में रख लेना, तर्जुमा करते वक्त पहले फाइल आएगा, बुनियादी, फिर मफूल भी आएगा, ठीक है, और आखिर में फेल आएगा। उर्दू जबान की तरतीब ये होगी, ये बात अपनी जहन में रख लेना। मारा जैद ने अमर को, ये तर्जुमा उर्दू अदब के एतबार से दुरुस्त नहीं होगा। सीखने के लिए, लफ्जों की पहचान के लिए, हुरूफ शिनासी के लिए, हर हर्फ के तर्जुमे को जो है समझने के लिए आपका तर्जुमा दुरुस्त हो सकता है, लेकिन एक्चुअली उर्दू अदब के एतबार से तर्जुमा फाइल देन मफऊल फिर आखिर में फेल के साथ होगा। इतनी बात क्लियर है। चलिए, तर्जुमा आपको समझ में आ गया। आगे मजीद सवालात आपके जहन में होंगे, ठीक है। बाज़ बातें आगे की मिसालों में आ रही हैं, बाज़ बातें आगे के असबाक में आएंगी इंशाल्लाह। अब दूसरी सबसे अहम बात कि हम तरकीब कैसे करेंगे, ठीक है। बिल्कुल आसान है। ज़रबा फेल, ज़ैदुन फाइल और अमरन मफऊल बिही। बात हो गई। तरकीब में अहम बात यही हो गई कि कौन क्या बन रहा है ये आपको मालूम हो जाए तो बात आपकी खत्म। एक मुब्तदी के लिए कि जैद यहाँ जुमले में क्या बन रहा है, अमर क्या बन रहा है, ज़रबा क्या बन रहा है, वो पहचान लेगा, बात को खत्म हो जाएगी,
क्यों? आपको मरफूआत आपके जहन में है तो ज़ैदुन को जो है आपने फाइल जाना कि फेल के बाद फाइल आता है, काम करने वाला वही है। मंसूबात आपको ये मालूम है, मफूल भी का मालूम है कि आपको ज़बर है, तो देखिए कि मफूल भी ये बन रहा है, ज़ैद ने अमर को मारा। और तफसील से तरकीब जो होती है, फेल अपने फाइल और मफऊल बिही से मिलकर जुमले फेलिया बना। ठीक है, ये जुमले फेलिया ऐसा भी लिखते हैं या बाज़ वक़्त ये भी लिखते हैं जुमले फेलिया खबरिया बना, दोनों एक ही बात है, परेशान नहीं होना। बात सलावा पूछते मौलाना ये जुमले फेलिया खबरिया क्या होता है? भाई जुमले फेलिया क्योंकि जुमले खबरिया की तकसीम है, तो बाज़ मरतबा सिर्फ जुमले फेलिया लिख देते हैं, बाज़ मरतबा जुमले फेलिया खबरिया लिख देते हैं। बात समझ में आ गई? तरकीब का दूसरा पैटर्न भी जो इशारों के जरिए तलबा तालिबात करते हैं, आगे की मिसालों में बताऊंगा, क्योंकि यहां पर मुझे तर्जुमा बताना आपको जरूरी था। ठीक है ना, तर्जुमे की तरतीब बतानी जरूरी थी। अगर हम इसी को एक्सटेंड करेंगे तो आप इसको यूं मिला लो। ठीक है, जुमले फेलिया, बस जुमले फेलिया लिखो सिर्फ, ये जुमले फेलिया खबरिया लिखो। बात समझ में आ गई? चलिए देखिए, सबक पूरा सुने, आपको फायदा हो तो आपके दोस्त अहबाब के साथ भी इसको शेयर करें। थोड़ा शुरू का सुनकर छोड़ देना, बात पूरी नहीं आती। कि एक मिसाल में आपको मैं पूरी बात समझा सकता था तो मैं 10 मिसालें आपके लिए क्यों लूंगा? लाजिमन है हर मिसाल में आपको कुछ सीखने को मिलेगा, आपकी गिरफ्त मौजू पर मजबूत होगी, इसलिए मिसालें मैं इतनी ले रहा हूं। वरना मैं बस ये एक मिसाल समझा देता और छोड़ देता तो बात हो जाती थी। तो देखा यह जाता है कि अक्सर तलबा जो है शुरू का सुनकर छोड़ देते हैं, उससे आपको खातिर ख्वाह फायदा नहीं होगा। फायदा तो होगा, ठीक है ना सुनने के मुकाबले में सुनने में फायदा होगा, लेकिन मुकम्मल सबक को सुने, फिर उसकी अमली मशक अपनी कापी पर करें और मुझे लिख कर भेजें। उससे जो फायदा होगा वो सिर्फ सुनने से फायदा नहीं होगा, और जो थोड़ा सुनते हैं उनको थोड़ा फायदा होगा। चलिए तो अब चलते हैं दूसरी मिसाल। ज़रबा ज़ैदुन अमरन यौमल जुमुअती अमामल मलिक अमीरी फ़ज़रबन शदीदन फ़ी दारिही। तो पिछली मिसाल में मालूम हो गया था कि भाई ये भाई तो फेल है, ठीक है, ये भाई फाइल है, ये भाई मफऊल बिही है। ठीक है, यौमल जुमाती जुमे का दिन बोले तो ये क्या हो जा रहा, ज़र्फ हो जा रहा, मफऊल फी हो रहा, नहीं हो रहा? ज़र्फ याद ना हो तो देखें नहव के सबक में, मफऊल फी यौमल जुमाती अमामल अमीरी बोलते ये ज़र्फ़े मकान हो जा रहा। ज़र्फ़े मकान भी क्या होता है, मफऊल फी होता है। ज़रबन शदीदन क्या होगा, मौसूफ सिफत मिलकर ज़रबा से है, ज़रबा से ज़रबन ये हो गया मफूल मुतलक। ठीक है ना, कवायद एक मरतबा देख लें, याद ना हो मुस्तज़र ना हो तो एक मरतबा या तो किताब में देख लें या इनका सबक सुन लें। ठीक है, फी दार ही ये हो जाएगा, फी हरफ जर है, जार मजरूर हो जाएगा। देखो अहम बात बता रहा हूं, गौर से सुनना। ठीक है, ये मफूलात वगैरह का सबक एक मरतबा सुन लें, आपको समझ में आ जाएगा। मंसूबात मरफूआत के सबक को सुन लें कि ये ऐसे कैसे बन रहा है, सवाल हो तो पूछ लें। अब जो मैं बात बताने के लिए मिसाल लाया हूं वो बात को अहम समझें। पिछले उसमें हमने देखा था कि तर्जुमा करने में पहले फाइल आता था, फिर मफूल आता था, फिर फेल आता था। जैद ने अमर को मारा, बात खत्म। लेकिन अब यहां इतनी बड़ी मिसाल है, जुम्मे का दिन, अमीर के सामने सख्त मार उसके घर में। तो अब इस मिसाल का तर्जुमा कैसे करेंगे? याद रख लेना, उर्दू जबान में ये तर्जुमा जो आएगा सबसे लास्ट में आएगा। फेल का तर्जुमा जो आएगा सबसे लास्ट में आएगा। तो पहले फाइल का कर लें, जैद ने, फिर मफूल का कर ले, अमर को जुमा के दिन अमीर के सामने, फी दारी ही का कर रहा हूं मैं पहले, ठीक है, उसके घर में खूब मारा। ठीक है, ये मफूल मुतलक का लिया और मारा जो है जरबा का लिया। पहले फाइल का तर्जुमा होगा, फिर मफूल का होगा, उसके बाद ये जो इजाफी चीजें होती हैं, जो भी है यौमल जुमाती, अमामल अमीरी, जो है जो भी मफूलात हैं, मंसूबात हैं, जार मजरूर है, उनका टॉपिक के हिसाब से, आपकी मादरी जबान उर्दू है तो उसमें कैसा होता है आपको समझ में आ जाएगा,
اس کے حساب سے کر کر آخر میں فعل کا ترجمہ لیں گے. ایسا بھی ہو سکتا ہے زید نے عمر کو امیر کے سامنے جمعے کے دن اسی کے گھر میں خوب مارا. زید نے عمر کو اس کے گھر میں جمعے کے دن امیر کے سامنے خوب مارا، یہ بھی کر سکتے ہیں. لیکن زید پہلے آئے گا، عمر سیکنڈ نمبر پر آئے گا، اور خوب مارا لاسٹ میں آئے گا. بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ فرق سمجھ میں آ گیا؟ چلیے اب ترکیب کیا ہوگی؟ دیکھو فعل فاعل مفعول بھی آ گیا، تو موٹی ترکیب آپ کے ذہن میں ہے. فعل اپنے فاعل مفعول بھی اور تمام مفعولات سے مل کر یہ جملے فعلیہ خبریہ ہو. ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ میں فی داری کا بھی نہیں کرانا چاہ رہا ہوں، جار مجرور جو متعلق بنتے ہیں ان کا بھی میں نہیں کرانا چاہ رہا ہوں، اس لیے میں ترکیب نہیں بتا رہا ہوں اس کی. تو فی الحال تو یہ آپ کو پہچان ہو جائے کہ کون کیا بن رہا ہے. اس کے بعد جو ہے تفصیلی ترکیب جو ہے جن موضوعات کو ہم سمیٹتے جائیں گے ہمارے سبق میں انشاءاللہ اللہ نے زندگی دی تو ان کو ہم لیتے جائیں گے. چلیے اگلی مثال، یہاں سے قرآن کریم کی مثال ہیں. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. لقد قد تو فعل کی علامت ہے، پھر یہ لام تاکید کا ہے. ٹھیک ہے، خلقنا یہ ہو گیا، اس کو حرف لکھ دیتا ہوں میں بس. ٹھیک ہے، یہ فعل ہو گیا، پھر نا ضمیر اس کے ساتھ پلس فاعل بھی آ گئی. خلقنا الانسان زبر ہے مفعول بھی، یہ جار مجرور ہو گیا. ٹھیک ہے نا، یہ کیا ہو گیا؟ پورا جار مجرور ہو گیا. اس کی تفصیل میں ابھی نہیں جا رہا ہوں نہ، آپ ابھی ٹینشن لیں. تو یقیناً ہم نے، ٹھیک ہے نا، تو پہلے فاعل آ جائے گا پہلے نمبر پر، ہم نے، یہ تاکید کے لیے اس لیے یہ شروع میں آ جائے گا. یقیناً ہم نے انسان کو، ٹھیک ہے، فی احسن تقویم جار مجرور کا لے لو، بہترین سانچے میں خلقنا پیدا کیا. دیکھو فعل لاسٹ میں، فعل لاسٹ میں آ گیا. فعل اپنے فاعل اور مفعول مہی سے مل کر اور جار مجرور سے مل کر جملے فعلیہ ہو گیا. دیکھو میں جار مجرور کو ابھی اسے پورا اٹیچ نہیں کر رہا ہوں، اس کی موضوعات آگے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا، آپ کو کون سی چیز کیا ہے معلوم ہونا ہے، اور اشارے کی ترکیب آپ کو معلوم ہو تو لے لینا، ان کو لے کر جملے فعلیہ لکھ دینا. ٹھیک ہے نا، متعلقات ابھی میں نے نہیں سمجھائے ہیں، اس لیے ترکیب میں ان کو تفصیل سے نہیں لے رہا ہوں. چلیں اگلی مثال میں، ثم رددناہ اسفل سافلین. تو یہاں ثم تو جو ہے حرف عطف ہے، اس کو چھوڑ دیں گے، لکھ تو دیتا ہوں معلوم ہونے کے لیے طالب علم کو. رددناہ، دیکھو رددنا ہم نے لوٹایا، تو رددنا فعل پلس فاعل ہو پلس مفعول بھی، تینوں چیزیں ایک ہی میں آ گئے. رددناہ ہو ضمیر یعنی ہا ضمیر جو ہے یہ مفعول بھی ہے، پیچھے جو انسان آیا تھا. اسفل سافلین، ٹھیک ہے نا، یہ ایکسٹرا ہو گیا. تو یہ ٹھیک ہے، اسفل سافلین جو ہے اس حال میں کہ اس کو حال بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا، ترکیب اس کی ہم آگے لیں گے. تو پھر کیا ہو گیا؟ یہ آ گیا اور یہ تینوں آ گئے اور مل کر یہ جملے فعلیہ خبریہ ہوا. ٹھیک ہے، چلو آگے بڑھتے ہیں. تبارک الذی بیدہ الملک، تبارک فعل. ٹھیک ہے، اگر آپ نے پڑھا ہو تو الذی اس میں موصول ہوگا، بیدہ الملک یہ پورا جو ہے اس کا صلہ ہوگا. ابھی میں موصول صلے کی تفصیل میں نہیں جانا چاہ رہا ہوں، بس اتنا یاد رہے کہ اس میں موصول جو ہے صلے سے ملے بغیر جملے کا جز نہیں بن سکتا. تو موصول صلہ مل کر یہ کیا ہو گئے؟ فاعل ہو گئے، اور یہ فعل فاعل مل کر کیا ہو گیا؟ جملے فعلیہ خبریہ ہو گیا. ٹھیک ہے نا، جملے فعلیہ خبریہ جملے فعلیہ ایک ہی بات ہے. تبارک الذی، بابرکت ہے وہ ذات جس کے قدرت میں بادشاہت ہے. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ. تو وَلَقَدْ کو میں بس حرف لکھ رہا ہوں، تفصیل اپنی جگہ پر آئے گی. زینا مزین کیا ہم نے، فعل آ گیا پلس فاعل آ گیا. السماء مفعول بھی ہو گیا، السماء الدنیا. ٹھیک ہے نا، موصوف صفت مل کر، اور یہ ہو گیا جار مجرور. ٹھیک ہے، اس کو بھی لے لیں حرف کو. ٹھیک ہے، لے لیں گے، یہ ہو گیا جملے فعلیہ.
ترجمہ کیا ہوگا؟ یقیناً شروع میں لگا دیں گے. زینا ہم نے مزین کیا، تو لقد یقیناً شروع میں لگا دو. یقیناً زین السماء دنیا، ہم نے دنیاوی آسمان کو ستاروں کے ذریعے مزین کیا. یقیناً ہم نے دنیاوی آسمان کو ستاروں کے ذریعے مزین کیا. تو زین کیا، مزین کیا، یہ آخر میں آ جائے گا. لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ، تو لام تاکید کا ہے، چھوڑ دو، یہ حرف لکھ دیتا ہوں میں، ٹھیک ہے نا، تاکید ہی لکھ دیں گے، کیوں پریشان. اخذنا فعل پلس فاعل، منہ جار مجرور، یہ بھی ہو جائے گا جار مجرور، ٹھیک ہے نا. ان لوگوں کے بارے میں انشاءاللہ اللہ نے زندگی دی ہو تو آگے دیکھیں گے. تو ہم ضرور بر ضرور ان کو داہنے ہاتھ سے پکڑتے، ٹھیک ہے نا، پکڑتے آخر میں آ رہا ہے. تھوڑی ایڈوانس مثال آ گئی ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. سأل سائل بعذاب واقع، فعل فاعل، یہ موصوف صفت ہو کر جار مجرور ہے، ٹھیک ہے نا، جار مجرور. ترکیب کیا ہوگی؟ یہ فعلیہ ہوگی، جملے فعلیہ، جملے فعلیہ. سأل سائل، ایک پوچھنے والے نے، ایک پوچھنے والے نے واقع ہونے والے عذاب کے بارے میں پوچھا. واقع ہونے والے عذاب کے بارے میں پوچھا، ٹھیک ہے نا. تو سوالہ کا ترجمہ آخر میں آ رہا ہے. وہی ترکیب ہے، پہلے فاعل آئے گا، پھر جو بھی مفعول بھی ہو تو مفعول بھی آئے گا، پھر جو بھی متعلقات آئیں گے، پھر آخر میں فعل آئے گا. تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ. تو تعرج یہ ہو گیا فعل، ملائکۃ فاعل، ٹھیک ہے نا. یہ والروح کیا ہو جائے گا؟ وہ تو حرف عطف ہو گیا، یہ عطف ہے تو یہ ہو جائے گا معطوف، ٹھیک ہے. اور الیہ جار مجرور ہے، اور فی یومن بھی جار مجرور ہے. فرشتے اور روح، ٹھیک ہے نا، میں تفسیر نہیں کر رہا ہوں فی الحال، تو روح لے لیں گے، روح القدس ہے یا انسانی روح ہے، وہ قرآن کی تفسیر میں دیکھ لینا. فرشتے اور روح الیہ اس کی طرف ایک دن میں چڑھتے ہیں. فرشتے اور روح اس کی طرف ایک دن میں یا اس دن میں چڑھتے ہیں جس کی مقدار. تو یہ فاعل کا پہلے ہو گیا، فاعل کا، اور کیا بولتے ہیں، معطوف اور معطوف علیہ کا پہلے ہو گیا، پھر اس کے بعد جو ہے جار مجرور کا ہو گیا، آخری میں چڑھتے ہیں. بعض مرتبہ اسی سچویشن میں چڑھتے ہیں شروع میں لگا دیا جاتا ہے، تو وہ دیکھ لینا اپنی زبان کے اعتبار سے، اپنی زبان کے ادب کے اعتبار سے کیا ہو رہا ہے. تو یہ پورا بن کر کیا ہو گیا؟ یہ جملے فعلیہ ہو گیا، ٹھیک ہے نا. یہ کیا ہو گیا بچوں؟ جملے فعلیہ. سبق سمجھ میں آ رہا ہے، فائدہ ہو رہا ہے تو اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور اس کو شیئر کریں. وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا، قیامت کا منظر یہ ہوگا کہ کوئی دوست کسی دوست کو نہیں پوچھے گا. تو یہ ہو گیا فعل، ٹھیک ہے، وہ حرف ہے، چھوڑ دو اس کو. حمیمن ہو گیا فاعل، یہ ہو گیا مفعول بہی، ٹھیک ہے نا. حمیم کے مطلب ہے دوست، جگری دوست. تو ترجمہ یہ تو ہو گیا جملے فعلیہ. یہ کیا ہو گیا؟ جملے فعلیہ. یہ کیا ہو گیا؟ جملے فعلیہ. اب ترجمہ کیا ہوگا؟ کوئی دوست کسی دوست کو نہیں پوچھے گا. تو پہلے فاعل کا آئے گا ترجمے میں، پھر مفعول آئے گا، پھر فعل آئے گا. یقول الانسان یومئذ این المفر، اس دن انسان کہے گا، ٹھیک ہے نا. تو این المفر کو چھوڑ دیں، یہ الگ سے جملہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا. تو یقول فعل فاعل، ٹھیک ہے نا. اس دن بولے تو یہ مفعول بھی مفعول ہو جائے گا نا، مفعول فی ہو جائے گا، ظرف. جملے فعلیہ، جملے فعلیہ. تو یقول الانسان یومئذ، اس دن انسان پوچھے گا، انسان اس دن پوچھے گا. این المفر، کہاں ہے بھاگنے کا ٹھکانہ.
वबनैना फौककुम सबअन शिदादा, वाव को छोड़ दें, हुर्फ अत्फ है। बनैना फेल फाइल है, ना ज़मीर फाइल हो रही ना, फौककुम ऊपर, मफूल फी है, ऊपर आ रहा ना, मफूल भी हर जगह नहीं कहना, काम का जिस पर असर होगा वो मफूल भी होगा। सबअन शिदादा, ये अदद मादूद है। सात सख्त आसमान, तो इसको आप तमीज भी बोल सकते हैं। क्या बनाया ऊपर बोले तो सात आसमान, तो तर्जुमा क्या होगा, और हमने तुम्हारे ऊपर सात सख्त आसमान बनाए। ठीक है ना, ये जो है पूरे मिलकर क्या हो गया, जुमले फेलिया हो गया। इस सबक का मकसद ये है कि आपको जुमले फेलिया की तमीज हो जाए, और फेल फाइल और मफूलात में से कोई हो तो उसकी तमीज हो जाए। ठीक है ना, उसके अलावा इजाफी बातों को अभी मैं इशारतन जिक्र कर रहा हूं। वजअलना सिराजन वहाजा, सेम है, फेल फाइल हो गया ये, और ये मौसूफ सिफत होकर मफऊल बिही हो गया। ठीक है बच्चों, तो यहां तक आपको बात समझ में आ गई होगी उम्मीद है। तो मिसालों की मश्क करें। अब कुरान करीम पढ़ें, जहां पर भी फेल से शुरू होता हुआ दिखा है उसको नोट करें। एक कम से कम 10 मिसालें इससे हटकर कुरान करीम से जमा कर कर आप मुझे रवाना भी कर सकते हैं। तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप पर रवाना कर सकते हैं। ठीक है ना, अपना नाम, अपने शहर का नाम, और साथ में जो है अपने मदरसे का नाम, और आप किस क्लास में पढ़ते हैं वो लिखकर मुझे रवाना करें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह अगले सबक में। जब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।